गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, सलाम सुबह। प्रोग्राम जागो लाहौर के साथ मैं हूँ इस प्रोग्राम की मेजबान सिद्रा मुनीर। उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन, कोरोना की सूरत हाल खराब होती जा रही है और अब सबकी नजरें तालीमी इदारों के हवाले से फैसले पर हैं। चूंकि तालीमी इदारों से मुसलसल केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं और गुज़िश्ता रोज भी एक अहम इजलास हुआ है जिसमें वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की जानिब से भी 23 नवंबर से तालीमी इदारे बंद करने की तजवीज़ दी गई है, जबकि वज़ीर तालीम मुराद रास की जानिब से कहा गया है कि तालीमी इदारे बंद करने का फ़ायदा सिर्फ उसी सूरत में होगा जब मार्केट्स को, बाज़ारों को, इज्तिमात को भी बंद किया जाएगा, महदूद कर दिया जाएगा। जबकि माहिरीन की जानिब से मुसलसल बताया जा रहा है कि हालात ठीक नहीं है, कोरोना की सूरत हाल बिगड़ती जा रही है, एहतियात ना की गई तो कोई बड़ी मुसीबत गले पड़ सकती है। जबकि उधर वज़ीर कानून की जानिब से भी वाज़ेह कर दिया गया है कि अगर आज एहतियात ना की गई तो कल सब कुछ बंद करना पड़ सकता है। नाज़रीन, कोरोना की सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम मजीद भी बात करेंगे। आज अहम इजलास भी होगा जिसमें वज़ीर तालीम तमाम डिस्ट्रिक्ट के अहम अफसरान से मीटिंग करेंगे, उनकी तजावीज़ लेंगे कि तालीमी इदारों के हवाले से आखिर आने वाले वक्त में फैसला क्या करना है। आगे बढ़ते हैं जी, कुछ बात करते हैं सिंगल बुक पॉलिसी के हवाले से। और सिंगल बुक पॉलिसी के खिलाफ पब्लिशर्स हैं, पेपर मर्चेंट्स हैं और दीगर ताजिर बरादरी की जानिब से एहतजाजी जलसा किया गया है। ताजिर रहनुमाओं ने हुकूमत से मुशावरत करने और फैसले पर नजर सानी का मुतालबा किया है। डिटेल्स क्या है, अब्दुल कादिर रिपोर्ट में दिखा रहे हैं। की यकसा निसाबी तालीम के लिए सिंगल बुक पॉलिसी, हुकूमती फैसले के खिलाफ पब्लिशिंग के कारोबार से मुंसलिक अफराद ने एहतजाजी जलसा मुनाकिद किया। एहतजाजी जलसे का एहतमाम उर्दू बाजार लाहौर में किया गया। मरकजी सदर ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान खालिद परवेज, सदर टेक्स्ट बुक पब्लिशर्स एसोसिएशन फवाद नियाज, सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट, साबिक सदर ऑल पाकिस्तान पेपर मर्चेंट्स एसोसिएशन बाऊ मोहम्मद बशीर और दीगर रहनुमा शरीक हुए। मरकजी सदर ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान खालिद परवेज ने कहा कि हम यकसा निसाबी तालीम के खिलाफ नहीं, स्टेक होल्डर्स को मुशावरती अमल में शामिल किया जाए। हम ये कहते हैं कि यकसा तालीमी निज़ाम के ख़िलाफ़ नहीं है। हम एक होना चाहिए यकसा तालीमी निज़ाम पूरे मुल्क में राइज होना चाहिए। करने वाले तो बने, उसका तरीका कार है, करिकुलम दे हुकूमत, रियासत की जिम्मेदारी है कि वो करिकुलम दे कौम को, उसके मुताबिक ये जो इतनी बड़ी इंडस्ट्री है इसको बर्बाद ना करें। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट और सदर टेक्स्ट बुक पब्लिशर्स एसोसिएशन फवाद नियाज ने कहा कि कोरोना सूरत हाल में पहले ही वेयर हाउसेज कुतुब से भरे पड़े हैं। ताजिर बरादरी यकजा है, हुकूमत फौरी नफाज के फैसले पर नजरसानी करे। जायज़ काम है, ठीक काम है, हम उसकी तायीद करते हैं, लेकिन ये जो जुल्म कर रहे हैं कि बगैर बताए ये जो बम मार रहे हैं, पहली कोरोना की वजह से लोग जो है परेशानी में मुब्तला हैं, लोगों के घरों का सिस्टम नहीं चल रहा, कारोबार का सिस्टम उनका ख़राब हुआ है। कि एक रोड प्लान हमारे साथ बैठ के डिफाइन करें, एक सिंपल रोड प्लान दें ताकि पब्लिशर्स के सर्वाइवल का सर्कल चले। लास्ट ईयर कोरोना की वजह से हमारी बुक्स जो थी वो सारा का सारा स्टॉक हमारे वेयर हाउसेज में पड़ा हुआ है। एहतजाजी जलसे के दौरान दुकानदारों ने कारोबार बंद रखा और मुतालिबात दोहराते रहे। कैमरामैन उमैर रईस के साथ अब्दुल कादिर मदनी, लाहौर न्यूज़। आगे बढ़ते हुए बात करेंगे जी, हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में चौथे रोज बैनुल मज़ाहिब उलमा व मशाइख कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने खत्ताती के जरिए अस्माए मोहम्मद के खूबसूरत फनपारों में गहरी दिलचस्पी का इज़हार किया है। रिपोर्ट दिखाते हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायान शान तरीके से मनाने का सिलसिला जारी। महकमा इत्तलात व सकाफत पंजाब और अलहमरा आर्ट्स काउंसिल की जानिब से इस्माए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खूबसूरत फनपारों की सजी नुमाइश में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमन, भाईचारे और इत्तेहाद का पैगाम दिया। आज भी अस्वाए हुस्ना पर अमल पैरा होकर हम अपने मसाइल हल कर सकते हैं। हुकूमत पंजाब हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन मना रही है, तो उस मुनासबत से आज यहाँ अलहमरा में ये कैलीग्राफी का जो एक मुकाबला है ये हमने देखा है। माशाल्लाह आर्टिस्ट ने इनमें बड़ा अच्छा काम रखा है, तो इनको हम अप्रिशिएट करते हैं। तो इस तरह का इंशाल्लाह ये जो एक सीरीज़ है पूरे हफ्ते के अंदर, तो ये इंशाल्लाह हमारी चलेगी। लाहौर के मुकामी होटल में बैनुल मज़ाहिब उलमा व मशाइख कन्वेंशन से खिताब में मावने खसूसी बराए इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान, वज़ीर कानून राजा बशारत और वज़ीर आज़म के मावने खसूसी हाफिज ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाना पंजाब हुकूमत का एहसन इक़दाम है। हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मर मिटने के लिए तैयार हैं। हफ्ता रहमतुल्लिल आलमीन
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کا یہ فیصلہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور پنجاب حکومت کا وہ آسن اقدام ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، ان کے افکار کو آگے لے کر چلنا، ان کی سیرت طیبہ پر عمل، میں سمجھتا ہوں کہ ایک مسلمان کے ایمان کا یہ حصہ ہے۔ دنیا والوں، ہر چیز قبول ہو سکتی ہے لیکن آقا علیہ السلام کی ناموس کی توہین قبول نہیں ہو سکتی، اور اس کے لیے عالمی طور پر قانون سازی کی ضرورت ہے۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین کی مناسبت سے پی ایچ اے لاہور کے زیر اہتمام گستاخانہ خاکوں کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریس کورس میں محفل میلاد کا انعقاد بھی کیا گیا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر شیخ زین العابدین کے ساتھ لیاقت انصاری، لاہور نیوز۔ ناظرین یہاں پر وقت ہے ایک شارٹ بریک کا، واپس آتے ہیں بریک کے بعد۔ پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین بات کریں گے کرونا وائرس کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے۔ تو مہلک وار کرونا کے جاری ہیں اور ہر گزرتے دن کے ساتھ کرونا وائرس کی دوسری لہر شدت پکڑتی جا رہی ہے۔ مہلک وائرس پہلے سے زیادہ خطرناک شکل اختیار کر گیا ہے جو دنیا بھر میں سینکڑوں زندگیاں نکل رہا ہے۔ پاکستان کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو سرکاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کرونا کے 29,511 ٹیسٹ کیے گئے ہیں، جن میں سے 2,738 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ وائرس سے مزید 36 افراد موت کے منہ میں جا چکے ہیں۔ پاکستان میں کرونا کیسز سے ہلاکتوں کی تعداد 7,561 تک جا پہنچی ہے اور لاہور میں 24 گھنٹوں کے دوران موذی وائرس کے 306 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ اس وائرس نے مزید 6 زندگیاں نکل لی ہیں۔ ترجمان محکمہ صحت کے مطابق پنجاب میں وائرس سے مزید 10 ہلاکتیں ہوئی ہیں اور اموات کی تعداد 2,519 ہو گئی ہے۔ صوبے بھر میں 24 گھنٹے میں 658 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد تصدیق شدہ مریضوں کی مجموعی تعداد 1,12,284 بتائی جا رہی ہے۔ مہلک وائرس کی بات کریں تو پوری دنیا کی طرح پاکستان میں بھی خوف کی فضا پھیل رہی ہے۔ دیگر شعبہ حیات زندگی کی طرح تعلیمی ادارے بھی مہلک وائرس کے نشانے پر دکھائی دے رہے ہیں۔ متعدد تعلیمی اداروں میں کرونا کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، جس کے بعد رینڈم سیمپلنگ کا عمل بھی جاری ہے۔ اس سے قبل وفاقی حکومت کی جانب سے صوبوں کو 24 نومبر سے 31 جنوری تک تعلیمی ادارے بند کرنے کی تجویز دی گئی تھی، جس کے مطابق 24 نومبر سے پرائمری اسکول، 2 دسمبر سے مڈل اسکول اور 15 دسمبر سے ہائر سیکنڈری اسکول میں بچوں کو آنے سے روک دیا جانا تھا، لیکن صوبے اس حوالے سے ابھی کوئی فیصلہ نہیں کر پائے۔ وزیر تعلیم پنجاب ڈاکٹر مراد راس نے کرونا کی دوسری لہر کو خطرناک تو قرار دے دیا، لیکن اسکولز کو بند کرنے کے حوالے سے کوئی واضح حکمت عملی ابھی تک نہیں بتائی۔ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ تعلیمی اداروں کو بند کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ چند روز میں ہو جائے گا، جبکہ کرونا کے حوالے سے بنے ضابطہ اخلاق پر تمام اسکولز کو عمل کرنا ہوگا۔ اسکولز بند ہوں گے یا نہیں ہوں گے یہ اعلان کب متوقع ہے، کیونکہ آج بھی اہم میٹنگ ہے، پھر اس کے بعد پیر کے روز یعنی کہ 23 نومبر کو NCOC کا اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ گزشتہ روز ایک بہت اہم میٹنگ ہوئی ہے۔ ان تمام معاملات پہ بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر محمود شوکت صاحب ہیں، چیئرمین ہیں آپ کرونا ایڈوائزری گروپ کے۔ سر پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ نمائندہ لاہور نیوز عاطف پرویز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عاطف آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کل آپ بھی موجود تھے جس میں اجلاس کا ذکر کر رہی ہوں۔ مراد راس صاحب نے کہا کہ تعلیمی ادارے بند کرنے کا فائدہ تب ہوگا جب مارکیٹس وغیرہ سب بند ہوں۔ وزیر صحت صاحبہ نے کہا کہ تعلیمی ادارے بند کر دیے جائیں۔ راجہ بشارت صاحب نے کہا کہ اگر اب احتیاط نہ کی گئی تو کل سب کچھ بند کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ نے کیا تجاویز دی؟ جی میرا خیال یہ تھا کہ بدلتے وقت کے ساتھ آپ کو اپنی جو پالیسیز ہوتی ہیں ان پہ نظر ثانی کرنی چاہیے اور آپ کو ایک حقائق پر بیسڈ پالیسی بنانی چاہیے جو ان لائن ہو ود دی فیڈرل گورنمنٹس سینٹیمنٹ کہ ہم نے اکانومی بھی چلانی ہے، ہم نے کاروبار بھی چلانے ہیں، ہم نے ملک کو بھی چلانا ہے، ہم ملک کو بند نہیں کر سکتے۔ اور اب ہمارا تجربہ یہ ہوا جب ہم بند کرتے ہیں تو کچھ دن کے لیے ہمیں کچھ سکون مل جاتا ہے، جب ہم کھولتے ہیں تو لوگ پھر عمل نہیں کرتے چیزوں پہ اور ہم پھر دوبارہ اس میں آ جاتے ہیں۔ تو دوسری لہر کی بات بھی ہم نے کی تھی، ہم نے تیسری لہر کی بات بھی کی تھی یہ شروع میں، اور ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ دوسری لہر پہلی لہر سے خطرناک ہوگی اور تیسری لہر بھی خطرناک ہوگی۔ اس کے بعد ایک بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ
میڈیکل سے ریلیٹڈ چیزوں کو میڈیکل سے ریلیٹڈ فیلڈ کو ہی فیصلہ کرنا چاہیے. کوئی ہرڈ امیونٹی کی بات کرتا ہے, کوئی ویکسین کی بات کرتا ہے. میرے نزدیک ان تمام چیزوں کا نہ ٹی وی چینل سے تعلق ہے, نہ ان کا عوام سے تعلق ہے, نہ جرنلسٹ سے تعلق ہے. اس کے اوپر اسپیشلسٹ کو بات کرنی چاہیے. میں خود بھی نہیں کرتا, میں وائرولوجسٹ کو بلاتا ہوں, میں ایپیڈیمیولوجسٹ کو بلاتا ہوں, ان سے میٹنگ کرتا ہوں اور پھر ہم دیکھتے ہیں کیا ٹرینڈ جا رہا ہے. ہمارے یہاں انفارچونیٹلی یہ ایک رواج ہے, ہر بندہ ہر چیز کے اوپر بات کر لیتا ہے. دوسری بات, اگر ہمیں ایک پالیسی بنانی ہے جس میں ہم نے لوگوں کو کام بھی کروانا ہے اور بیماری سے بھی بچنا ہے, تو ہمارا مقصد ہے کہ ہم بیماری سے شکار ہونے والے لوگوں کی تعداد کو کم کریں اور مورٹیلٹی کو کم کریں. تو میں نے کل یہ تجویز دی تھی کہ اب آپ سیکٹرز کی بات نہ کریں کہ تعلیمی ادارے بند کر دیں, دکان بند کر دیں, سارے کاروبار بند کر دیں. اب آپ بات کریں صرف 2 سیکٹرز. وہ والے سیکٹر جہاں پر ایس او پی فالو کیے جا رہے ہیں یا آسانی سے کیے جا سکتے ہیں, اور وہ والے ادارے جہاں پر ایس او پی فالو نہیں کیے جا رہے یا نہیں کیے جا سکتے. اور اب ہماری پرائیورٹی یہ ہونی چاہیے کہ ہم لوگوں میں یہ احساس پیدا کریں. آپ قانون سے یا پولیس فورس سے یہ نہیں کروا سکیں جب تک لوگوں میں خود احساس نہ ہو. اور اس کا طریقہ ہیومن نیچر کا یہ ہے کہ آپ ریوارڈ اور پنشمنٹ پہ کام کرتے ہیں. تو میری تجویز یہ تھی کہ جو اسکول ایس او پی پہ عمل کریں ان کو کھلا رہنے دیں, جو اسکول ایس او پی پہ عمل نہ کریں ان کو وارننگ دے کے. ڈاکٹر صاحب اسی پوائنٹ پہ ہم نے واپس آنا ہے جو آپ نے تجویز دی ہے. بڑا اہم معاملہ تھا, بڑا اہم پوائنٹ ہے ڈاکٹر صاحب نے جس پہ امپلیمنٹیشن کی بات کی ہے. عاطف, آج ایک بڑا اہم اجلاس ایک اور ہونے جا رہا ہے جس میں تمام ڈسٹرکٹ کے افسران کو بلایا جا رہا ہے. کیا فیصلہ متوقع ہے؟ جی دیکھیں, اگر اسکولوں کی بات کی جائے تو ڈسٹرکٹس کی, تو وہاں سے جو کیسز کی تعداد جو ہے وہ تو ابھی تک جو 2 لاکھ کے قریب ٹیسٹ ہو چکے ہیں, تو 450 کے قریب ٹیسٹ جو ابھی تک رپورٹ ہوئے ہیں. لاہور کی بات کی جائے تو لاہور کے جو 1122 سرکاری اسکول ہیں وہاں پر جو ابھی تک کرونا کے کیس پازیٹیو آئے ہیں ان کی تعداد 16 کے قریب ہے. تو یہ 15 ستمبر سے اب تک کے جو ٹیسٹ لاہور میں کیے گئے یا دوسرے ضلع کی بات کی جائے تو وہاں سے پازیٹیو کیس تو ابھی تک رپورٹ کم ہو رہے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, بات کریں گے کرونا وائرس کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے. تو مہلک وار کرونا کے جاری ہیں اور ہر گزرتے دن کے ساتھ کرونا وائرس کی دوسری لہر شدت پکڑتی جا رہی ہے. مہلک وائرس پہلے سے زیادہ خطرناک شکل اختیار کر گیا ہے جو دنیا بھر میں سینکڑوں زندگیاں نکل رہا ہے. پاکستان کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو سرکاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کرونا کے 29,511 ٹیسٹ کیے گئے ہیں, جن میں سے 2,738 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے, جبکہ وائرس سے مزید 36 افراد موت کے منہ میں جا چکے ہیں. پاکستان میں کرونا کیسز سے ہلاکتوں کی تعداد 7,561 تک جا پہنچی ہے اور لاہور میں 24 گھنٹوں کے دوران موذی وائرس کے 306 نئے کیسز سامنے آئے ہیں, جبکہ اس وائرس نے مزید 6 زندگیاں نکلی ہیں. ترجمان محکمہ صحت کے مطابق پنجاب میں وائرس سے مزید 10 ہلاکتیں ہوئی ہیں اور اموات کی تعداد 2,519 ہو گئی ہے. صوبے بھر میں 24 گھنٹے میں 658 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے, جس کے بعد تصدیق شدہ مریضوں کی مجموعی تعداد 1,12,284 بتائی جا رہی ہے. مہلک وائرس کی بات کریں تو پوری دنیا کی طرح پاکستان میں بھی خوف کی فضا پھیل رہی ہے. دیگر شعبہ حیات زندگی کی طرح تعلیمی ادارے بھی مہلک وائرس کے نشانے پر دکھائی دے رہے ہیں. متعدد تعلیمی اداروں میں کرونا کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں, جس کے بعد رینڈم سیمپلنگ کا عمل بھی جاری ہے. اس سے قبل وفاقی حکومت کی جانب سے صوبوں کو 24 نومبر سے 31 جنوری تک تعلیمی ادارے بند کرنے کی تجویز دی گئی تھی, جس کے مطابق 24 نومبر سے پرائمری اسکول, 2 دسمبر سے مڈل اسکول اور 15 دسمبر سے ہائر سیکنڈری اسکول میں بچوں کو آنے سے روک دیا جانا تھا, لیکن صوبے اس حوالے سے ابھی کوئی فیصلہ نہیں کر پائے. وزیر تعلیم پنجاب ڈاکٹر مراد راس نے کرونا کی دوسری لہر کو خطرناک تو قرار دے دیا, لیکن اسکولز کو بند کرنے کے حوالے سے کوئی واضح حکمت عملی ابھی تک نہیں بتائی. ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ تعلیمی اداروں کو بند کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ چند روز میں ہو جائے گا, جبکہ کرونا کے حوالے سے بنے ضابطہ اخلاق پر تمام اسکولز کو عمل کرنا ہوگا. اسکولز بند ہوں گے یا نہیں ہوں گے یہ اعلان کب متوقع ہے, کیونکہ آج بھی اہم میٹنگ ہے, پھر اس کے بعد پیر کے روز یعنی کہ 23 نومبر کو NCOC کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. گزشتہ روز ایک بہت اہم میٹنگ ہوئی ہے. ان تمام معاملات پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی پروفیسر محمود شوکت صاحب ہیں, چیئرمین ہیں آپ کرونا ایڈوائزری گروپ کے. سب پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں.
नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ आतिफ परवेज हमारे साथ मौजूद है। आतिफ, आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, कल आप भी मौजूद थे जिसमें इजलास का जिक्र कर रही हूँ। मुरादरा साहब ने कहा कि तालीमी इदारे बंद करने का फ़ायदा तब होगा जब मार्केट्स वगैरह सब बंद हो। वज़ीर सेहत साहिबा ने कहा कि तालीमी इदारे बंद कर दिए जाएँ। राजा बशारत साहब ने कहा कि अगर अब एहतियात ना की गई तो कल सब कुछ बंद करना पड़ सकता है। आपने क्या तजावीज़ दी? जी, मेरा ख्याल ये था कि बदलते वक्त के साथ आपको अपनी जो पॉलिसीज़ होती हैं उन पर नज़रसानी करनी चाहिए और आपको एक हकायक पर बेस्ड पॉलिसी बनानी चाहिए जो इन लाइन हो विद द फेडरल गवर्नमेंट्स सेंटिमेंट कि हमने इकॉनमी भी चलानी है, हमने कारोबार भी चलाने हैं, हमने मुल्क को भी चलाना है, हम मुल्क को बंद नहीं कर सकते। और अब हमारा तजर्बा ये हुआ, जब हम बंद करते हैं तो कुछ दिन के लिए हमें कुछ सुकून मिल जाता है, जब हम खोलते हैं तो लोग फिर अमल नहीं करते चीज़ों पे और हम फिर दोबारा उसमें आ जाते हैं। तो दूसरी लहर की बात भी हमने की थी, हमने तीसरी लहर की बात भी की थी ये शुरू में जी। और हमने ये भी कहा था कि दूसरी लहर पहली लहर से ख़तरनाक होगी और तीसरी लहर भी ख़तरनाक होगी। उसके बाद एक बड़ी अहम बात है, वो ये है कि मेडिकल से रिलेटेड चीज़ों को, मेडिकल से रिलेटेड फील्ड को ही फैसला करना चाहिए। कोई हर्ड इम्यूनिटी की बात करता है, कोई वैक्सीन की बात करता है। मेरे नज़दीक इन तमाम चीज़ों का ना टीवी चैनल से ताल्लुक़ है, ना इनका आवाम से ताल्लुक़ है, ना जर्नलिस्ट से ताल्लुक़ है। इसके ऊपर स्पेशलिस्ट को बात करनी चाहिए। मैं खुद भी नहीं करता, मैं वायरोलॉजिस्ट को बुलाता हूँ, मैं एपिडेमियोलॉजिस्ट को बुलाता हूँ, उनसे मीटिंग करता हूँ और फिर हम देखते हैं क्या ट्रेंड जा रहा है। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली ये एक रिवाज है, हर बंदा हर चीज़ के ऊपर बात कर लेता है। दूसरी बात, अगर हमें एक पॉलिसी बनानी है जिसमें हमने लोगों को काम भी करवाना है और बीमारी से भी बचना है, तो हमारा मकसद है कि हम बीमारी से शिकार होने वाले लोगों की तादाद प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, कुछ शहर के एक बहुत ही अहम मसले की बात करेंगे हम, और वो है जी हर गुजरते दिन के साथ शहर में ट्रैफिक के मसाइल बहुत बढ़ते जा रहे हैं। समझ नहीं आती, इतने हाई क्वालिफाइड अफसरान हैं, ट्रैफिक माहिरीन हैं, क्यों खामोश तमाशाई बने बैठे हैं? या फिर ट्रैफिक कवानीन का मुकम्मल और सख्ती से इत्तलाक इसलिए भी नहीं किया जाता, हो सकता है कि कमाई कम हो जाएगी, क्योंकि शहरियों को पता हो कि ट्रैफिक कवानीन की मुकम्मल पासदारी ना करने पर आपकी गाड़ी मोटरसाइकिल सड़क पर नहीं ला सकेंगे तो हादसा बिला वजह ट्रैफिक जाम ना होने के बराबर रह जाएगी। और सीट बेल्ट और हेलमेट की पाबंदी महफूज सफ़र के लिए इंतहाई ज़रूरी, इससे इनकार किसी तौर हम मुमकिन नहीं बना सकते। और मोटरसाइकिल मतवसत तबके की एक अहम तरीन सवारी है जो आमदोरफ्त की सस्ती और तेज़ रफ्तार सहूलत मुहैया करती है, लेकिन कभी हादसा की बड़ी वजह तो कभी बड़ी गाड़ियों की वजह से खुद भी हादसा का शिकार मोटरसाइकिल सवार ही होते हैं। रेस्क्यू 1122 और सिटी ट्रैफिक पुलिस लाहौर की हालिया रिपोर्ट में सड़कों पर दौड़ने वाली लाखों मोटरसाइकिलें हादसा की सबसे बड़ी वजह करार पाई हैं। एदादो शुमार के मुताबिक 83% तक ट्रैफिक हादसा में किसी न किसी तौर पर मोटरसाइकिल ही वजह बनती है। ये अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि गुज़िश्ता 10 माह के दौरान होने वाले 57,461 में से 37,910 हादसा में मोटरसाइकिल का अमल दखल रहा है, जबकि सूबे के दीगर इलाकों का भी यही हाल है, जहां अब हर 1 मिनट 6 सेकंड के बाद कोई ना कोई हादसा रूनुमा हो रहा है। ट्रैफिक हादसा, खासकर मोटरसाइकिल सवार जब हादसे का शिकार होता है तो ज़्यादातर चोट उसके सर पे लगती है, जो अक्सर जानलेवा साबित हो जाती है। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों में भी मोटरसाइकिल सवार सरे फहरिस्त हैं, जिसे वो खुद भी तस्लीम करते हैं। सूबाई दारुल हुकूमत समेत पंजाब भर में ट्रैफिक हादसा में शहरियों और ख़ास तौर पर मासूम बच्चों की हलाकतों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा, और पंजाब में रोज़ाना हज़ारों ट्रैफिक हादसा पेश आते हैं, जिनमें खातीन और बच्चों समेत सैकड़ों अफराद हलाक हो जाते हैं, ज़ख्मी हो जाते हैं, जिनमें से कुछ ऐसे दिल दहला देने वाले हादसा भी होते हैं जो हमेशा के लिए इंसानी जहनों पर नक्श हो जाते हैं। ट्रैफिक हादसा की बड़ी वजूहात, जिनमें से एक मोटर बाइक भी है। मज़ीद क्या है, ट्रैफिक कवानीन का इम्प्लीमेंटेशन ना होना कितनी बड़ी इस चीज़ में रुकावट है, लोगों को ना समझा पाना, और ख़ास तौर पर जब हम इदारों की बात करते हैं तो फिर लोगों के रवैयों की भी बात करते हैं कि उनकी कितनी जिम्मेदारी है। इस अहम मामले पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जी डॉक्टर रिजवान नसीर साहब हैं, डीजी रेस्क्यू हैं। सर, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सुहेल कैसर हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल साहब, आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, ये हमारे सुहेल कैसर नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद हैं, ये मैं शेयर करी थी, ये स्पेशली इन्हीं की रिपोर्ट इन्होंने ही कल ये ब्रेक की थी और बताया था हर 1 मिनट 6 सेकंड के बाद एक हादसा।
इंतहाई खतरनाक सूरत एवरी 1.6 मिनट्स, जी सही कह रही हैं। और ये बड़ा ख़तरनाक फिगर है, क्योंकि देखिए इसमें जाता कौन है। इसमें वो जाता है जो शायद पूरे घर का कमाने वाला एक फ़र्द है, जो कि जब वो जाता है तो सिर्फ वो नहीं इफेक्ट होता, उससे पूरी फैमिली इफेक्ट होती है। और जब हम ये सारा डेटा देखते हैं तो इसमें तकरीबन अगर आप सोचें कि जो हमारे 67% जो है वो 20-25 हज़ार से कम कमा रहे हैं और 30 हज़ार से कम कमाने वाले जो है वो 98% इन्वॉल्व है। तो सोचें एक बंदा तो 30 हज़ार रुपये कमाता है महीने के, अगर उसके साथ ये हादसा हो जाता है और उसके बाद उसको इलाज और दूसरी चीज़ों पर, तो उसका कितना बड़ा इम्पैक्ट है। ये अरबों रुपए का एक नुकसान भी है और एक माशरे के ऊपर एक बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट इसका बर्डन भी है। मैंने ऐसे लोग भी देखे जिन्होंने अपनी सिर्फ वापस जाके कमाने की खातिर, ये कि मल्टीपल फ्रैक्चर हो गए टांग के, तो उसको उन्होंने वापस जाके जल्दी कमाने की खातिर अपनी टांगें कटवा ली कि फटाफट जाके मैं टांग लगवा लूँ और उसके बाद 2 हफ्ते में जख्म भर जाएगा और 3-4 हफ्ते में मैं जाके वापस कमा सकूँगा। देखिए ये इसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है। और आज आप देखिए सड़कों पे कोई लोग पड़े होते थे और कोई उठाने वाला नहीं था। आज रेस्क्यू 1122 ने वो एहसास तहफ़्फ़ुज़ दिया है, कोई अमीर हो गरीब हो, 98% से ज़्यादा तो हमारे गरीब लोग होते हैं जो बेचारे, जिनको हम मदद करते हैं। और आज हमने 26 लाख ट्रैफिक हादसात हैं जिसमें जो है हमने लोगों की मदद की है। इसमें अब ज़रूरत इस चीज़ की है, हमें ज़्यादा खुशी उस दिन होगी जिस दिन कल सुबह ये पता चले कोई हादसा नहीं हुआ। यानी रोज़ाना का हम लाहौर शहर में ही अगर सिर्फ देखें तो तकरीबन अभी परसों का या कल परसों का डेटा देखें तो एक दिन में तकरीबन 206 ट्रैफिक हादसा आते हैं। तो ये बहुत बड़ी फिगर है। हम जहाँ पे बाकी डिजीज़ की, इनको हम कहते हैं नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़, इनका भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है। और अगर हमने इसमें एक तरह की माशरे की बीमारी बन चुकी है। डॉक्टर साहब जिस तरह से बता रहे हैं कि बड़ी खतरनाक सूरत हाल है और फिर रेस्क्यू सबसे पहले वहाँ पे पहुँच रहे होते हैं, इनके पास एक्यूरेट डाटा मौजूद होता है कि क्या सूरत हाल है। जब भी ट्रैफिक हादसा होता है वो कहा जाता है ना कि लम्हों ने खता की तो फिर सदियों ने सजा पाए। इतनी तेज स्पीड कि आप फर्स्ट लाइन में भी जा रहे हैं, आप ऐसे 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 करते जा रहे हैं और आपको एहसास ही नहीं। अच्छा, इससे पहले ना मैं थोड़ी सी रेस्क्यू 1122 के हवाले से बस बहुत मुख्तसर सी बात करूंगा कि देखें, हम अमूमी तौर पे इदारों की कारकर्दगी पर सवालात उठाते रहते हैं, लेकिन सच्ची बात है कि इतने तवील अरसे के दौरान ये शायद एक वाहिद इदारा है, ऐसा नहीं है कि डॉक्टर साहब हमारे सामने है तो इसलिए, वरना हमने लोगों को सड़कों पर एड़ियां रगड़ते मरते हुए देखा है, जवान बच्चों को मरते हुए देखा है, कोई उठाने के लिए तैयार नहीं होता था। और विदिन मिनट्स जिस तरह यक्का एक क्विक रिस्पॉन्स देते हैं, वी रियली अप्रिशिएट इदारे के सब लोगों को, ये बहुत शानदार। और परवेज लाई साहब का इसमें यकीनन बहुत बड़ा क्रेडिट है। अच्छा, दूसरी बात जो आपने की है वो ये है, देखें सबसे कीमती चीज क्या है हमारे पास? इंसानी जान, हमारी जान। और हम कहते हैं कि जान है तो जहान है, जिंदगी है तो जिसका, लेकिन देखें जो इस बात पर यकीन रखते हैं ना, उनका चलन वो नहीं होता जो हमारा चलन बन चुका है। हमारी मतलब कीमती तरीन जो चीज है उसके हवाले से हम कॉलोफेल के तजाद का शिकार है। कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, और दूसरी चीज़ों का तो आप एक तरफ रहने देना। इससे अंदाज़ा लगा लें कि हमारा एक उमूमी रवैया क्या हो गया। अच्छा, मोटर बाइक्स की चूँकि स्पेशली बात हो रही है, तो उमर साहब मुझे बता रहे थे कि तकरीबन 93% जो मोटर बाइक्स हैं उन पर बैक मिरर ही नहीं है। केनाल पे 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है गाड़ी की, और उमूमी तौर पर 70-80 के दरमियान चलती रहती है। आप 80 की स्पीड पे भी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, गाड़ी पे जाते हो, और मोटर बाइक वाला आपको भी शू करके क्रॉस कर जाता है। ऐसा ही है। मैं दर्जनों बार मैंने किनाल पर ऐसे हादसा देखे हैं कि जिनको देखकर दिल दहल जाता है कि यार हम किसके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। जब मैंने कल ये रिपोर्ट बनाई तो मैंने काफी नौजवान लोगों से बात की, तो उनका पता है क्या कहना, ओ को जी सारे फैशन है, मजा आता है। डॉक्टर साहब, ये फैशन वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये हमारी सहूलत को हमने एक शैतानी सवारी बना दिया है। इसी एक जो फैशन है ना, गाड़ी में बैठते हैं मोबाइल कानों को लगा लेते हैं, अब थोड़ा सा ट्रेंड कम हो गया, शुरू में बहुत ज्यादा था, खामखा फैशन है। वो बच्चा कह रहा है ओ सर मजा आता है, देखो ना इंज करके जाइदा, लोग ही देखते हैं। जवानी में सबकी जो है वो थ्रिल एक होती है और वो एक जोश होता है, एक बलबला होता है। आई थिंक हमें उन्हें ऑल्टरनेट देने की ज़रूरत है ताकि जिसमें इस किस्म का खतरनाक काम ना हो। लेकिन क्योंकि जब आप मोटरसाइकिल पे बैठे आप टोटली एक्सपोज्ड हैं, एक गाड़ी में आपको एक कवर है, अगर खुदा ना खास्ता कोई हादसा होता भी है तो उसमें आप प्रोटेक्टेड है। मोटरसाइकिल पे तो आप फुली एक्सपोज्ड है। और जो हमारे लोग हेलमेट भी नहीं पहनते, और हेलमेट जिस अंदाज से पहनते हैं वो स्ट्रैप भी नहीं होता, तो जैसे ही आप गिरते हैं वो हेलमेट फौरन उतर जाता है, तो उसका कोई फायदा नहीं होता। इसमें
آپ کو صرف 3-4 چیزیں کرنی ہے جس سے ایک پورا چینج آ جاتا ہے. یہ دنیا نے اب اسٹڈی کیا ہے, چائنا میں اس طرح بہت حادثات ہوتے تھے, سب نے کیا ہے, اور اس میں دیکھا انہوں نے یہ کہ اگر ہم 4 چیزیں کر لیں تو اس سے ہم اسٹریٹ اوے 50% حادثات کم کر سکتے ہیں. نمبر 1, جو موٹر سائیکل کی سپیڈ ہے وہ ہمیں کم کرنی ہے, اور 50 کلومیٹر سے اوپر جب ہوگا اور اس کا حادثہ ہوگا اس کے بچنے کے چانسز بہت کم ہیں. موسٹ امپورٹنٹ. سو سپیڈ کو کم کر دیں, آٹومیٹکلی وہ بائی لین میں آ جاتا ہے. جتنی سپیڈ تیز ہوگی وہ بیچ میں سے گزر رہا ہوگا, اور تھوڑی سی گاڑی کے ساتھ ایک لگنا ہے اس نے, اور اس نے تو ہوا میں گرتے ہوئے جانا ہے, اور اس کا سر اگر فٹ پاتھ سے لگ گیا, کہیں اور لگ گیا, تو سیدھا وہ لاہور جنرل ہاسپٹل جائے گا, اس کے بچنے کے چانسز بہت کم. اب آپ کا آپ نے صرف سپیڈ کم کر دی, اور سپیڈ کم کرتے ہی آپ اس کو لیفٹ لین میں لے آئے, یعنی ایک سائڈ ڈیڈیکیٹڈ لین. جس کی سپیڈ کم ہو جائے گی وہ آٹومیٹکلی لیفٹ لین میں آ جائے گا. پھر اس کے ساتھ مررز ہیں, اور ہیلمٹ بھی جب آپ سپیڈ کم کی تو آپ نے یوزر فرینڈلی ہیلمٹ لے آئے کہ جس کا جو ہے کم سے کم آپ کا سارا سر بچا رہے, اور اس کو پراپرلی اسٹریپڈ ہو, اس کا ویٹ بھی کم ہوگا, اور اس کا آپ بہتر ہیلمٹ پہ لے آئے, تو آپ آٹومیٹکلی یہ 50% کم کر سکتے ہیں. اب یہ ہے کہ یہ ہمیں اس کے لیے اسٹریٹجائز کرنا, اس کے لیے میں لوگوں سے بھی اپیل کروں گا. ڈاکٹر صاحب اسی پہ ہم بات کرتے ہیں, کیونکہ ہماری جو ٹریفک پولیس ہے وہ سب سے زیادہ ریلیونٹ ہے اس معاملے کے ساتھ. ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے بھی یقینی طور پر شہر لاہور میں بہت سارے مسائل ہیں, جمع غفیر ہے ٹریفک کا جو بڑھتا جا رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بات کرنی ہے جو یہ ٹریفک حادثات کے حوالے سے ہمیں جوائن کیا ہے سید حماد عابد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ CTO لاہور ہیں, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. حماد صاحب, یہ سب سے زیادہ بڑی وجہ جو ہے ٹریفک حادثات کی موٹر سائیکل کو قرار دیا جا رہا ہے, اور ابھی تک موٹر سائیکل ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ قوانین کی خلاف ورزیاں کرتے ہیں. بالکل ٹھیک کہا جی, میں ڈاکٹر صاحب کی بھی بات سن رہا تھا. جی, ہمارے اگر لگ بھگ کوئی 7 ملین ہماری ویکولر پاپولیشن ہے جو رجسٹرڈ ہیں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے ڈیٹا کے مطابق, جس میں سے آلموسٹ کوئی 4.5 ملین تو موٹر سائیکل ہیں. تو آبویسلی جو سب سے زیادہ موٹر سائیکل اپلائی کرے گی روڈز پہ وہ پرون بھی ہوگی ٹو ایکسیڈنٹس. جہاں تک بات ہے, یہ بھی بالکل ٹھیک ہے کہ ہیڈ انجریز بائکس پہ ہوتی ہیں جس کی وجہ سے فیٹل وہ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, ڈیتھس ہوتی ہیں. اس کے لیے ہم بہت فوکسڈ ایفرٹ کر رہے ہیں. ہم نے بہت میسو ٹریفک اویئرنیس کیمپین کا آغاز کیا تھا ہم نے, جس میں میڈیا نے بھی ہمارا ساتھ دیا. 9 سپٹمبر سے شروع کی, 21 سپٹمبر کے بعد ہم نے انفورسمنٹ شروع کی. سب سے زیادہ فائنس کی اگر ہم مت دیکھیں تو سب سے زیادہ ہیلمٹس کے اوپر ہم نے فائنس کیے ہیں اس سال کے اندر. 4,70,000 سے زیادہ فائنس ہوئے ہیں آن نان یوز آف ہیلمٹس, جس میں سے صرف 2 مہینوں کے اندر لاسٹ 2 منتھس جب 21 سپٹمبر سے ہم نے کیمپین کا آغاز کیا تو ابھی تک ہم لوگ 266,187 مطلب 2,67,000 سے زیادہ فائنس کر چکے ہیں ہیلمٹس کے اوپر. ماڈل روڈ پہ بہت زیادہ فوکس ہے, 11 روڈ نوٹیفائی ہوئی ہیں. یہ بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے لوگوں کو ہیلمٹس پہنانا, اس کے لیے لیکن ہمارے وسائل ہیں. سر ہمیں یہ بتائیے کہ ابھی سب سے بڑا چیلنج جو ہے نا وہ ٹریفک قوانین پر امپلیمنٹیشن کرانے کے حوالے سے ہے. اور اگر میں صرف ماڈل شاہراہوں کی بات کرتی ہوں جس میں ہمارا مال روڈ ہے, جیل روڈ ہے, فیروز پور روڈ ہے, یا پھر بڑی شاہراہیں ہیں, وہاں پر بھی کلم کھلیا سر خلاف ورزیاں جاری ہیں. وہاں پر بھی کوئی نہیں روکتا کہ آپ نے فرسٹ لین میں نہیں جانا, اوور سپیڈنگ نہیں کرنی, سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اس میں صرف لا انفورسرز یہ چیزیں ٹھیک نہیں کر سکتے. سیف سٹی ہمارا ساتھ دے رہی ہے, بہت اچھا کام ہو رہا ہے, اس میں بہت اچھے طریقے سے ایز اے ڈیٹرنٹ استعمال ہو رہے ہیں. سیف سٹی کے کیمراز, ہماری انفورسمنٹ ٹیمز بھی کام کر رہی ہیں. جو 1 کروڑ کی لگ بھگ جو ویکولر پاپولیشن ہے اس کو آپ 1,000 کی نفری سے جو ایٹ اے ٹائم روڈ پہ کھڑی ہوتی ہے, اٹ از پریکٹیکلی امپاسبل. ایک وارڈن کے اگینسٹ 2,000 ویکلز آتی ہیں, تو یہ ہیومنلی پاسبل نہیں ہے کہ وہ ہر وائلیشن کو چیک کر سکے. لیکن جتنی ہماری کیپیسٹی ہے, جتنے ہمارے ریسورسز ہیں, ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ ان کو ریگولیٹ بھی کریں اور انفورس بھی کریں. جہاں پہ چوکنگ پوائنٹ سے آپ دیکھیں گی کہ ہم لوگ ریگولیشن پہ وہاں پہ دھیان دیتے ہیں. یہ پاسبل نہیں ہے کہ انفورسمنٹ بھی کر رہا ہوں وہ وارڈن اور ساتھ ریگولیشن بھی کر رہا ہوں. ایک وائلیٹر کو روک کے ٹکٹ دینے میں ہی ویسٹ اباؤٹ 10 to 15 منٹس. جو لوگوں کے رویے ہیں, جو بحث کرتے ہیں, تو لوگوں کو بہت زیادہ ہمارا ساتھ دینا ہے, ہمیں شعور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے, جس کے لیے وی آر میکنگ این ایفرٹ. ٹھیک حماد صاحب, اس پہ ہم مزید بھی بات کرتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیں گے. ڈاکٹر صاحب, یہ جب بات ہوتی ہے نا لوگوں کے رویے کے, میں بالکل اس کے اگینسٹ نہیں ہوں, لوگوں کو اپنی ذمہ داری نبھانی ہے, لیکن جب ہم دنیا میں بھی دیکھتے ہیں نا قوانین اتنے سخت ہیں, جرمانے اتنے زیادہ ہیں کہ میرا خیال لوگوں کی اتنی تنخواہیں نہیں ہیں,
उस डर से किसी की हिम्मत नहीं होती कि वो मैं खिलाफवर्जी आपको अपनी ही एग्जांपल देना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ पे आपको याद होगा मोटर बाइक गैंग्स आने शुरू हुए थे और हर इलाके का गैंग बनता था, इवन केनाल की रोड होती थी, वन व्हीलिंग का और केनाल के गैंग्स होते थे जो पूरा नहर को बंद कर देते थे। और कोई शरीफ आदमी इवन 14 अगस्त को निकलना डरना शुरू हो गया था, मोटर बाइक गैंग्स जब आते थे जिस अंदाज से आते थे तो वो बंदा कोई जाना है, किसी ने लाइटें को फैमिली के साथ जा रहा है तो वो बड़ा मुश्किल हो गया था और बड़ी एक अजीब सी सूरत हाल थी। तो उस वक्त मुझे अमेरिका में हार्ले डेविडसन गैंग्स, अगर आपने कभी देखा हो, चेने लेके ऐसी अजीबोगरीब वो पहन के फिरते थे और लोग उनसे, पुलिस भी घबराती थी, यानी कई जगह पे अकेले अगर आप पुलिस वाले हैं और छोटा नंबर है तो उसे, तो एक बड़ी अजीब सी सिचुएशन यहाँ पे बन रही थी। इसी तरह आपने सिंध में देखा कि इसकी वजह से स्नैचिंग बढ़ गई थी दूसरी, तो वो एक ट्रेंड यहाँ पे डेवलप हो रहा था और आपस में उनका मुकाबला होता था। तो हमने जब इस इशू को रेज किया, उन्होंने कहा जी ये तो क्राइम ही नहीं है, तो मैं पुलिस, तो हमने फिर मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में अमेंडमेंट करवाई और वो अमेंडमेंट हुई और अमेंडमेंट हो गई थी, 2-3 महीने हुए। तो हमारी जब काउंसिल मीटिंग आई वहाँ पे जिस वक्त इस इशू को डिस्कस किया गया तो वहाँ पे फाइनली ये, और उसके बाद आईजी साहब ने एक कमिटमेंट की और एक हफ्ते के अंदर ये मुझे उम्मीद नहीं थी, सच्ची बात है, एक हफ्ते के अंदर जिस तरीके से मौसर अंदाज से इन्होंने उस गैंग्स को कंट्रोल किया, यानी मोटर बाइक कॉन्फिस्केशन थी, कुछ अर्सा उसके बाद बाइक नहीं रहेगी तो ऑटोमेटिकली वो उसके बाद जो वो, तो वो एक ऐसा बड़ा चेंज था और उसकी वजह से इनडायरेक्टली ये हुआ कि फ्रॉड स्ट्रीट क्राइम कम हो गया, दूसरी चीजें कम हो गई, तो एक बहुत बड़ा चेंज था और ये हमारी ही पंजाब पुलिस ने करके दिखाया और एक पंजाब प्रोविंस को एक मॉडल प्रोविंस के तौर पे बनाया यहाँ पे। और आई थिंक एक ये बहुत बड़ा क्रेडिट है उस वक्त जो है जो हुकूमत का जाता है कि उसने ये एक पूरा प्रोसेस को लेकर आए। ठीक, हमाद साहब, हम देखते हैं कि ट्रैफिक पुलिस, यकीनी तौर पर मैं हमेशा अपने भाइयों की बड़ी कदर करती हूँ कि चाहे गर्मी है, सर्दी है, सख्त मौसम है, स्मोक है, वो बेचारे रोड पे मौजूद होते हैं हमारी सहूलत के लिए, हम उनकी कदर करते हैं। लेकिन हम देख रहे हैं हेलमेट की पाबंदी की बात हुई, क्रैकडाउन हुआ, कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ क्रैकडाउन हुआ, लेकिन इन तमाम चीजों में तसलसल नहीं है जिसकी वजह से ये तमाम मसाइल मौजूद हैं। बात करूंगा जी। हेलो जी सर। जी, जो आपने बात की कि तसलसल नहीं है, हमारी जो 21 सितंबर को हमारी जो कैंपेन स्टार्ट हुई थी, इट इज स्टिल ऑन गोइंग। हेलमेट्स पे हम बिल्कुल फोकस कर रहे हैं, बहुत ज्यादा कर रहे हैं। जो अंडर एज ड्राइविंग है, हमने तो वन स्टेप बियॉन्ड द कॉल ऑफ आवर ड्यूटी हमने वो भी लिया कि हम लोग ने अभी तक तकरीबन लगभग कोई ऑलमोस्ट 15,000 के करीब अंडर एज ड्राइवर्स को 21 सितंबर के बाद हमने इम्पाउंड किया है। उनकी व्हीकल्स को, मोटरसाइकिल हो, रिक्शा हो या कोई भी व्हीकल गाड़ी भी चला रहे हो, उसमें सबसे ज्यादा परसेंटेज मोटरसाइकिल्स की है और उसको हम बंद करते हैं। उनके पेरेंट्स को हम बुलाते हैं, उनसे प्रॉपर हमने एक एफिडेविट बनवाया हुआ है। दिस इज नॉट इन आवर मैंडेट, बट हम अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी पूरा कर रहे हैं कि उनको हम फाइन भी कर रहे हैं, मोटरसाइकिल्स और उनकी व्हीकल्स भी इंपाउंड करते हैं और उनके पेरेंट्स या गार्डियन से हम लोग एफिडेविट लेते हैं कि दोबारा आपका बच्चा जब तक 18 साल का नहीं होता आप उसको बाइक नहीं देंगे। मतलब इससे ज्यादा मुश्किल है। सर, मैंने ये जो रिपोर्ट पढ़ी है ना, 83% हादसा मोटरसाइकिल की वजह से, यकीन जानिए मेरे तो 14 तबक रोशन हो गए। मैं पर्सनली आपसे दरख्वास्त करना चाहूंगी कि कुछ ऐसा मैकेनिज्म लाएं कि इन मोटरसाइकिल वालों को कंट्रोल कर लें, इनको कानून के दायरे में ले आएं, आपके बहुत सारे ट्रैफिक मसाइल हल हो जाएंगे, ऐसा मुझे लगता है। तो बताऊं जी सिद्रा कि अगर हम सिर्फ, इट विल बी अ विशफुल थिंकिंग, हमें रियलिस्टिक होकर सोचना है। हमें सिर्फ ट्रैफिक पुलिस कैन नॉट कंट्रोल दीज थिंग्स। इसमें हमें एक्साइज एंड टैक्सेशन को, वी नीड मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन की जो रेजीम है उसको हमें देखना है कि हमें बहुत सारे बाइक्स हैं जो इंस्टॉलमेंट्स पे हैं जो अभी रजिस्टर्ड भी नहीं है, वो तो इसमें शामिल ही नहीं है इन फिगर्स में जो मैं 45 लाख का आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा नई बाइक्स रजिस्टर हो रही हैं, इसको छोड़ दें आप, लोडर रिक्शे हैं, चिंची है, ट्रैफिक मिक्स इस तरह का पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलता। लेकिन वी आर मेकिंग एन एफर्ट। जो आपने बहुत अच्छी बात की ट्रैफिक फाइन्स एनहांसमेंट की, तो ये हमने बहुत फाइनल स्टेजेस में हमारा ड्राफ्ट है जिसमें पेनल्टी है। बहुत शुक्रिया हमाद आबिद साहब, सर प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। कोशिशें की जा रही हैं, बेस्ट ऑफ लक हम कह सकते हैं कि ये कोशिशें इस वक्त सब कामयाब हो जाए। एक बड़ा अहम पॉइंट, खवातीन अबाया पहनती हैं, मोटर बाइक के व्हील में फंसता है, बहुत खतरनाक एक्सीडेंट होता है, मैंने खुद देखा जी। ऐसे है, और अक्सर वो करीब से गुजरने वाला कह रहा था आपा जी या चादर चौकना संभाल के बैठे आप अच्छे से खुद को। लेकिन अब मेरा ख्याल पहले की निस्बत उसमें थोड़ी सी अवेयरनेस आ गई है। आई थिंक
اس پہ جو بہت ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہی ہم نے دوپٹہ نو ڈاؤٹ ہماری ایک چیز ہے جو کہ پردہ رکھنا ساری چیزیں وہ امپورٹنٹ ہے، لیکن یہی چیزیں ملیشیا میں بھی آپ دیکھتے ہیں دوسری جگہ پہ باقاعدہ انہوں نے اس طرح سے پہنا ہوتا ہے اور اوپر تک آتا ہے، لیکن وہ خطرناک چیز نہیں ہوتی. دوپٹہ کبھی یہاں پہ پھنس جاتا ہے. دوپٹہ لے کے آپ جب کچن میں جاتی ہیں وہ کچن میں آگ لگنے کا بھی سب سے بڑا سبب، کیونکہ آپ کو نہیں پتا دوپٹہ کدھر ہے، آپ وہ ساتھ اس کے ساتھ. تو یہ آپ کو جہاں پہ وہ کرتے ہیں اب ماسک وہ اویلیبل ہیں جہاں پہ آپ اوپر سے پہن کے جس کو اپنا ایک پورا وہ پہن سکتی ہیں، اپنے آپ کو کور کر سکتی ہیں. تو اس میں احتیاط اس قسم کی رکھیں، یہ نہ ہو کہ آپ کا دوپٹہ یا آپ کا برقع یا کوئی بھی چیز ایسا پہیے میں پھنسے. دوسرا، جب بھی آپ بیٹھے، جنرلی آپ موٹر بائک پہ جب بھی آپ سفر کریں گے آبویسلی آپ کسی اپنے اس کے ساتھ ہی بیٹھ رہے ہیں یا شوہر کے ساتھ یا کسی کے ساتھ بھی، تو اس میں اپنا جو بیٹھنے کا بھی آپ کا وہ ہے وہ بڑا سٹیبل ہونا چاہیے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ڈیٹا ہے، وہ یہ ہے کہ موٹر سائیکل جو چلا رہا ہے اس کے مرنے کے چانسز کم ہوتے ہیں اور اس کے جو پیچھے بیٹھا ہوا ہے اس کے مرنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. اب موٹر بائک ہیلمٹ دونوں کے لیے فرض ہے، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ جو وہ بیچارہ گرے گا تو پیچھے والا جو ہے وہ گرے گا تو اس کو نہیں کچھ ہوگا، اس کو بھی وہی ہوگا. اور موٹر سائیکل جو چلا رہا ہے وہ تو پھر الرٹ ہے کیونکہ وہ دیکھ رہا ہے، جو پیچھے والا ہوتا ہے وہ ریلیکسڈ بیٹھا ہوتا ہے. تو جیسے ہی اس نے کسی چیز کو بچانے کے لیے ایک جھٹکا مارا تو پچھلا والا تو سب سے پہلے گرے گا، بے خبری میں گیا، اور وہ بے خبری میں انکانشیس بیٹھا ہوا ہے. تو اس کے ایکچولی زخمی ہونے کے اور مرنے کے چانسز موٹر بائک چلانے والے سے زیادہ ہیں. ڈاکٹر صاحب اب یہ 83% جیسا کہ میں حماد صاحب سے بھی بات کری تھی، اب کیا آپ کے پاس کیا سجیشن ہے، کیا کیا جائے؟ سجیشن جی بڑی سمپل اسٹریٹ فارورڈ ہے. دنیا نے جو کیا ہے وہ ہم نے چیزیں ہم نے یہاں پہ کر کے دکھایا. یہ جو ون ویلنگ کا جب گینگز کنٹرول ہوئے تو اس میں کر کے دکھایا ہماری پولیس نے. اب موٹر وے پولیس پہ چلی ہیں تو وہاں پہ جا کے امیڈیٹلی لوگوں کا رویہ چینج ہو جاتا ہے. بے شک ایسا تو یہی پاکستان کا حصہ ہے اور ہم نے یہ کر کے دکھایا. یعنی میں باہر کی باتیں نہیں کر رہا. تو ہمیں صرف اپنی موٹر بائک کی جو مینوفیکچرنگ ہے اس کو ہم نے 50 سی سی سے اوپر ریسٹرکٹ کرنا ہے. ضرور موٹر سائیکل سب سے سستی سواری ہے، لوگوں نے کرنا ہے، موسم بھی ہمارا اس قسم کا ہے کہ سارے ایسے ممالک میں ہوتی ہے استعمال. صرف ہم اس کو 50 سی سی سے اگر کم پہ لے آئیں تو آٹومیٹکلی اس کی سپیڈ بھی کم ہو جاتی ہے، سائیڈ لین میں بھی آ جاتے ہیں. اور اگر اس سے بھی بہتر آپ کر سکتے ہیں کہ اب الیکٹرک بائکس آئی ہوئی ہیں، اس سے آپ کی پالوشن بھی کنٹرول ہو جائے گی. اور یہ جو ملٹیپل مکس کی بات کی وہ بالکل صحیح تھی سی ٹی او صاحب نے جو بات کی کہ ہمیں ایک ڈگنیفائڈ سستی ٹرانسپورٹ دینی ہے. اس کے مختلف فارمز اویلیبل ہیں دنیا کے اندر. تو ہم یہ نہ کریں کہ ایک چیز کو ریپلیس کرتے ایک اور. یہ ساری باتیں جو ہے نا اب اداروں کے کولیبریشن کی، اداروں کے معاملات کی، ہم ڈیٹا شیئر کرتے ہیں اور کوشش ہماری سب کی ڈیفینیٹلی ہوتی ہے. یہ بھی انفورسمنٹ پہ کافی کام کرتے رہتے ہیں. ہمیں آئی تھنک کرنا ہی ہے اسٹریٹجائز کرنا ہے. جس طرح اس وقت ہم نے ایک ایشو اٹھایا، انہوں نے بہت اچھا انیشیٹو لیا کہ جی ہم بچوں میں کنٹرول کریں گے. سو بچوں میں ہماری زیرو ٹالرنس ہو جانی چاہیے. اگر کوئی بچہ ملتا ہے تو اس کو امیڈیٹلی ہمیں اس کو جو ہے سیز کرنا ہے موٹر بائک کو، اور اس کے بعد اس کو الاؤ نہیں کرنا. دے شوڈ ناٹ بی الاؤڈ آن دا روڈ، بیکاز وہ نہ صرف اپنی جان کو خطرے میں ڈال رہا ہے، جو دوسرے لوگ ہیں ان کی جان کو بھی خطرے میں ڈال رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں وہ ماں باپ بھی ظلم کر رہے ہیں اپنے بچے کے اوپر بھی کہ لاڈ پیار کے اندر آپ اس کو موٹر سائیکل دے رہے ہیں. اس کا نقصان یہ ہوتا ہے جب وہ بچے کا ڈیتھ ہوتا ہے تو آپ اس کے قصور، بالکل آپ قصوروار ہیں، دوسرے بھی متاثر ہوتے ہیں. ذمہ داری دیکھیں وہ ہم بات کرتے رہتے ہیں. اور میں سائیکل چلائیں، سائیکل ویسے بھی ہیلدی ہے، ہم چلاتے رہے ہیں جی. میں ایون کالج تک جو ہے سائیکل اپنے شوق سے چلاتے تھے. ڈی آئی جی فضل محمود صاحب ڈی آئی جی کے رینک لگے ہوئے پیچھے بریف کے سائیکل پہ رکھا ہوں. میں نے درجنوں مرتبہ ان کو شملہ پہاڑی کے قریب سے گزر. وہ ڈی آئی جی تھے نا، ایکسرسائز بھی ہو جاتی تھی، آپ ہیلدی بھی رہتے تھے. آج ہم نے وہ سارا لائف سٹائل چھوڑ دیا. وہ ڈی آئی جی کے مطلب انہوں نے یونیفارم پہنا ہوا، بریف کیس پیچھے کیریئر پہ بندھا ہوا ہے اور وہ جا رہے ہیں. مطلب اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ اس لگے ہاتھوں موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ریسکیو کی ویسے تو سروسز بہت شاندار جاری، لیکن یہ انٹرنل پرابلم سے بہت چونچ رہا ہے. مطلب کافی عرصے سے کبھی پیز لیٹ ہو جاتی ہیں، کبھی ڈیوٹی آرز کا مسئلہ ہوتا ہے. اور میں نے دیکھا ہے جو ریسکیورز لوگوں کی جان بچا رہے ہوتے ہیں نا، وہ ڈپارٹمنٹل طور پر بہت مینٹلی اپسیٹ ہوتے ہیں. میری بہت سارے لوگوں سے بات کی. تو آپ اس کو کیوں نہیں آپ؟ میں سمجھتا ہوں جی یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے اور اس کے اوپر ہم کافی کام بھی کیا ہے. ہمارا 2017 سے جس طرح اسٹرکچر ہے اور ریگولر بیسس پہ پروموشن کا سسٹم اور یہ ساری چیزیں کی ہیں. ابھی بلکہ اسمبلی میں بھی اس وقت اس کے اوپر غور و فکر ہو رہا ہے تاکہ جو بھی اس میں قانون کے اندر جو بھی چیزوں کی ضرورت ہے ان کو امپروو کیا جائے. اور سو یہ مشکل اور یہ چیلنجز ساتھ ساتھ رہتے ہیں، لیکن آئی تھنک گورنمنٹ کی طرف سے بھی اور انشاءاللہ یہ ابھی چیز ہے دس ول بی سون ریزالو. تو یہ انشاءاللہ کوئی لیکن اس میں میں نے دیکھا ہے کہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں نا کہ تھوڑے سے سٹیپس لے کر ہم 50% مسائل کو حل کر سکتے ہیں، تو ڈپارٹمنٹل بھی
بہت تھوڑے سے سٹیپس لے کر ان ریسکیورز کے کم از کم 30-40% مسائل تو امیڈیٹ حل کر سکتے، لیکن توجہ یہ بات تو ٹوٹلی سے ڈس ایگری کروں گا، بیکاز جس طریقے سے اور جتنا ہم نے ایک سسٹم کو اور وہ کیا ہوا ہے، اسی وجہ سے ہم نے اتنا عرصہ اپنا سسٹم کو مینٹین رکھنا، یہ کرنا، وہ چیلنج رہتا ہے کہ نمبر آف ایمرجنسیز کتنے ہیں اسٹاف کا، تو ہم نے اس کے لیے کافی سٹیپس لیے بھی ہوئے. بہت شکریہ ڈاکٹر رضوان نصیر صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. سہیل صاحب آپ کا بہت شکریہ. ٹریفک قوانین پہ امپلیمنٹیشن کریں گے تو نہ خود اپنے پیاروں کو بھی جان بچا سکتے ہیں. آپ واپس آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، بچے من کے سچے، ماں باپ کے دلوں کی دھڑکن اور ان کی آنکھوں کا تارا سمجھے جاتے ہیں. بچے گھر کے آنگن کی چھاؤں ہوتے ہیں، سکون ہوتے ہیں، رونق ہوتے ہیں، اور بچے کسی بھی قوم کا قیمتی سرمایہ سمجھے جاتے ہیں، روشن اور اچھے مستقبل کے ضامن سمجھے جاتے ہیں. بچوں کو ہمارے معاشرے میں ایک خاص اہمیت اور مقام حاصل ہے جس کو کسی بھی صورت فراموش نہیں کیا جا سکتا. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج بچوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، اور اس دن کو منانے کے مقاصد تو بے شمار ہیں، جن میں بنیادی طور پر بچوں کی فلاح و بہبود، تعلیم و صحت، تفریح اور ذہنی تربیت کے حوالے سے شعور اجاگر کرنا شامل ہے. لیکن بے گھر بچوں کو بھی دیگر بچوں جیسی آسائشیں مہیا کرنا اولین ترجیح ہے تاکہ بچے مستقبل میں معاشرے کے مفید شہری بن سکے. اس دن بچوں کے حقوق کے لیے سرگرم سماجی تنظیموں کی جانب سے مختلف سیمینارز ہوتے ہیں، واکس ہوتی ہیں اور دیگر تقریبات کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے. اور اگر تھوڑا بیک گراؤنڈ کی ہم بات کرتے ہیں تو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے دسمبر 1954 میں سفارشات پیش کی تھی کہ تمام ممالک باقاعدہ طور پر بچوں کا عالمی دن منایا کریں گے تاکہ دنیا بھر کے بچوں کے مابین بھائی چارے اور مفاہمت کی فضا کی حوصلہ افزائی کی جا سکے. لیکن بچوں کا عالمی دن منانے کی ابتدا 35 سال بعد 1989 میں ہوئی، اور اس دن اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے بچوں کے منظور شدہ حقوق کا اعلان کیا، جس کے بعد 20 نومبر 1990 کو دنیا کے تقریباً 186 ممالک کی جانب سے بچوں کے عالمی دن کی منظور شدہ حقوق کے مطابق باضابطہ حمایت کر کے اسے قانونی شکل دے دی گئی، اور ایک قرارداد کے تحت ہر سال 20 نومبر کو بچوں کا عالمی دن قرار دیا گیا ہے. بچوں کے حقوق اور صحت پر کام کرنے والے ادارے یونیسیف کی رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں روزانہ 3,60,000 بچے پیدا ہوتے ہیں، جبکہ روزانہ 24,000 کے قریب بچے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. پوری دنیا میں ایک گھنٹے میں 5 سال سے کم عمر کے 1,000 بچے موت کا شکار ہو جاتے ہیں. اور اسی حوالے سے اگر ہم سرکاری اعداد و شمار کے بات کرتے ہیں تو ملک بھر میں 2,20,000 اسکول ہونے کے باوجود اب تک 44% بچے اسکول نہیں جاتے، جن کی تعداد تقریباً 2,28,40,000 تک جا پہنچی ہے. 1 کروڑ سے زائد بچے چائلڈ لیبر کا شکار ہیں، جبکہ روزانہ 10 سے زائد بچوں کو جنسی استحصال کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے. بچوں کے کون سے مسائل ہیں، بچوں کے حقوق کیا ہیں، ہماری سوسائٹی میں بچوں کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے، ان کی نفسیاتی الجھنیں کیا ہیں، ان کے ذہنی معاملات کیا ہیں جن پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. ان تمام حوالوں پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ساشا جاوید ملک ہے، سماجی کارکن ہیں، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر فریحہ ناز ہمارے ساتھ موجود ہے، ماہر نفسیات ہیں، آپ کو بھی ڈاکٹر صاحبہ پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ سب سے پہلے ہمیں بتائیے کہ آج بچوں کا عالمی دن ہے، آپ کے خیال میں ہمارے پاکستان کے بچوں کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کے بچوں کا یہ ہے کہ یہاں پہ اتنا زیادہ ایکسپوئر نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ بیکاز میرے پاس جتنے بھی پیرنٹس جب اپنے بچوں کو لے کے آتے ہیں سو ان کے جو ایشوز ہوتے ہیں وہ ہمارے یہاں پہ ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں پیرنٹس کی. کچھ پیرنٹس ہیں جو کہ بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں، ٹھیک ہے، کچھ پیرنٹس ہیں جو کہ ایکسٹرا لیوریج دے دیتے ہیں، پیرنٹس اسپیس نہیں دیتے ہیں. بچے لائک جو ارلی ایج ہوتی ہے نا، وین اٹ کمس ٹو لائک اف آئی ٹاک اباؤٹ لائک سائکیٹرک پوائنٹ آف ویو، تو اس کے اکارڈنگلی آپ کی جو ارلی ایج ہوتی ہے نا اس میں آپ کے لائک 6 to 8 ایئرس میں آپ کی پرسنالٹی کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. اب یہ وہ کور ایئرز ہوتے ہیں، اس میں آپ اپنے بچوں کو کی جو پرسنالٹی کی ڈیولپمنٹ جس طرح سے آپ کرنا چاہیں گے آپ کر سکتے ہیں، بنیاد بنا دیں گے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہماری سوسائٹی میں یہاں پہ اتنا بچوں کا ہم ان کو بلیم نہیں کر سکتے، زیادہ ہم پیرنٹس کی طرف، بیکاز پیرنٹنگ از این
आर्ट। और यहाँ पे अब पेरेंटिंग जो है, यहाँ पे या तो पेरेंट्स अपने वो घर का इन्वायरमेंट इस तरह का होता है कि उसकी वजह से बच्चे डिस्टर्ब होते हैं, या फिर पेरेंट्स अगर इफ़ दे आर वर्किंग, जैसे बहुत सारी मदर्स हैं वो वर्किंग वुमेन हैं, वो अपने बच्चों पे उस तरह से ध्यान या तवज्जो नहीं दे पाती, जिसकी वजह से बच्चों के बहुत सारे मसाइल हो जाते हैं। साशा जावेद क्या समझती हैं हमारे पाकिस्तान के बच्चों का सबसे बड़ा मसला? फर्स्टली थैंक यू सो मच सिद्रा, आपने मुझे इस शो में दावत दी। और दूसरा मैं ये कहना चाहूँगी कि हमें बहुत अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि पाकिस्तान में ख़वातीन से ज़्यादा बच्चों के साथ ज़्यादती होती है। और बहुत ज़्यादा ये अफसोस से कहने कि मुझे फिर से कहना पड़ रहा है कि 51% बच्चे इस साल क्या नाम है आपके लिए चाइल्ड अब्यूज़ हुआ है, बच्चे शिकार हुए हैं चाइल्ड अब्यूज़ के। और तकरीबन 1489 बच्चे पिछले 6 महीने में जिनसे ज़्यादती का निशाना बने हैं। तो आपको हमेशा कहा जाता है कि बच्चे फूल से होते हैं, और मतलब कि आप कह लें कि एक मासूमियत का भरपूर एक मोमबत्ती की तरह होते हैं, एक उसकी शमा की तरह होते हैं। पर हम लोगों को शायद बच्चों की कदर नहीं रही उस तरह कि हमने ख़वातीन शायद उस तरह जिनसे ज़्यादती का निशाना नहीं बनती आपके बड़े सगीर में जिस तरह हम बच्चे बनते हैं, चाइल्ड अब्यूज़ का शिकार होते हैं। जिस तरह आप पिछले जितने केसेस निकाले, अभी ये दाद शुमार आपने भी सारी बात आगे रखी, ये तो दाद शुमार वो है कि जो केसेस रिपोर्ट होते हैं, और आप वो सोचें कि जो केसेस रिपोर्ट नहीं होते होंगे वो उनका क्या हाल होगा, उनकी भी थाउजेंड्स में होते हैं। और हम आपने बिल्कुल बल्कि आपने डिटेल में बात रख दी कि जब 1925 में जिनेवा में ये बच्चों का आलमी दिन इंटरनेशनल चिल्ड्रंस डे की बात की गई थी, तो बच्चों की प्रोटेक्शन के लिए की गई थी। बाद में जिस तरह आपने बताया कि यूएन ने जब ये कंट्रीब्यूशन पेश की तो तब उसको बताया गया था कि इंटरनेशनल चिल्ड्रंस डे को आलमी सतह पर इंट्रोड्यूस करवाया गया था, और तब वो बच्चों के वेलफेयर के लिए काम करना किया गया था। अब यहाँ पे हम बजटिंग की यह हालत लगा लें हुकूमत के, हम भी चीख के रह जाते हैं। यहाँ पे ना 2 साल की बच्ची, ना 4 साल की बच्ची, ना 6 साल की बच्ची कसूर के वाकयात देख लें आप, चुनिया केसेस देख लें। बच्चे हमारे महफूज नहीं है, बच्चे किस तरह महफूज हैं, और आप सोचिए कि ऐसे माहौल में वो किस तरह नशोनुमा पाएंगे और आपका मुस्तकबिल किस तरह बनेंगे। बच्चों की ज़हनी उलझनों को किस हद तक समझा जाता है, या पेरेंट्स समझते हैं कि इनको कुछ मसला हो सकता है, चेक करा लें? देखिए पहली बात तो ये कि हमारी सोसाइटी में इट्स अ ह्यूज स्टिग्मा, हमें लेबल लगा दिया जाता है कि अगर आपको आप देखते हैं कि देयर इज समथिंग रॉन्ग विद योर किड, कोई बिहेवियर इशू है या फिर कोई एबनॉर्मेलिटी है, तो सबसे पहला जो आपके माइंड में क्वेश्चन आता है ना कि अगर मैं अपने बच्चे को किसी साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाऊंगा या लेके जाऊंगी, तो इसका मतलब ये कि वो कोई लेबल लगा देंगे। एग्जैक्टली वो पागल वाला लेबल आप बात कर रही हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। और बच्चों के हवाले से हम बात करें, यकीनी तौर पर स्टेट की भी जिम्मेदारी है, पेरेंट्स की भी जिम्मेदारी है, और जो हमारे प्राइवेट स्टेक होल्डर्स हैं उनकी भी जिम्मेदारी है कि अगर आप किसी का बोझ उठा सकते हैं तो किसी के बच्चों को जरूर पढ़ाने में अपना किरदार अदा करें। नाज़रीन, मुझे आपने इजाजत देनी है। इंशाल्लाह कल सुबह 9:05 पर मेरी आपसे फिर से मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।